Assalamu alaikum dear students of class 9th. Hope you will be fine. Dear students, today our topic is the formation of Jammu and Kashmir Constituent Assembly from the chapter Integration of Princely States, a case study of Jammu and Kashmir from your history textbook. And dear students, this is the last chapter of your history textbook. Dear students, in September 1951, the Constituent Assembly of the Jammu and Kashmir was elected by the people of the state on the basis of universal adult franchise. डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि इससे पहले हमने पढ़ा था कैसे जम्मू एंड कश्मीर इंटीग्रल पार्ट बन गया इंडिया का जब साइन हुआ इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन। इंडियन गवर्नमेंट एंड हरी सिंह ने वो साइन किया 26 अक्टूबर 1947 में, और उसके बाद फॉर्मेशन ऑफ जम्मू एंड कश्मीर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली होती हैं। डियर स्टूडेंट्स, 1951 में क्या होता है? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो होती है जम्मू एंड कश्मीर की वॉज इलेक्टेड बाय द पीपल ऑफ द स्टेट। जो जम्मू एंड कश्मीर के लोग थे वही इलेक्ट करते हैं जम्मू एंड कश्मीर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑन द बेसिस ऑफ यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज। डियर स्टूडेंट्स, बार बार मैंने आपको बताया है कि यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज इसके माने क्या है, यानी ये क्या होता है। यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज, एवरी सिटीज़न हु हैज़ अटेन्ड 18 years of age or above हैज़ राइट टू वोट। जो भी एडल्ट या जो भी सिटीज़न जिसकी एज 18 ईयर्स हो या उससे ज़्यादा, उसको वोट डालने का हक होता है। इसी के माने हैं यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज। यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज की ही बुनियाद पर JNK की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वजूद में आती है। टू प्रिपेयर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द स्टेट, Constituent Assembly meets for the first time on 31st October 1951। यानी जम्मू एंड कश्मीर की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाने के लिए, उसको प्रिपेयर करने के लिए फर्स्ट कब ये कब ये मेट होते हैं, इसके लिए मीट कब होती है, इसकी फर्स्ट मीटिंग 31 अक्टूबर 1951। 31 अक्टूबर 1951। Dear students, and came into force on 26th January 1957। डियर स्टूडेंट्स, ये आपको याद रखना चाहिए कि जम्मू एंड कश्मीर की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कब बन गई, कब फोर्स में आ गई? 26 जनवरी 1957। डियर स्टूडेंट्स, अब हम देखेंगे द मेन फीचर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। क्या क्या है मेन फीचर्स इसके, यानी खुसूसियात क्या हैं इस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के या इस कॉन्स्टिट्यूशन के जो जम्मू एंड कश्मीर में बन गई कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। डियर स्टूडेंट, सबसे पहले क्या होता है? द कॉन्स्टिट्यूशन डिक्लेयर्स दैट द स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर इज़ एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ इंडिया। यानी इस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में सबसे पहले कौन सा फीचर आता है? जो ये कॉन्स्टिट्यूशन होता है डिक्लेयर करता है कि जो ये स्टेट है जम्मू एंड कश्मीर इज़ एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ इंडिया, यानी अटूट अंग बन जाता है ये इंडिया का। डियर स्टूडेंट, इसका और एक फीचर ये है, इट प्रोवाइड्स जस्टिस, फ्रीडम
equality and fraternity to the people of the state. یہ پرووائڈ کرتی ہے انصاف، آزادی، برادری، مساوات ٹو دا پیپل آف دا اسٹیٹ، یعنی اسٹیٹ کے لوگوں کے لیے یہ کانسٹیٹیوشن کیا مہیا کرتی ہے؟ انصاف، برادری، بھائی چارہ، آزادی. ہر ایک سٹیزن کو بولنے کا حق ہوتا ہے. کوئی بھی اس میں امیر غریب چھوٹا بڑا ویدر اینی کاسٹ ویدر اینی وداؤٹ اینی کریڈ، یعنی ہر ایک انسان جو ہوتا ہے، ہر ایک سٹیزن جو ہوتا ہے، اس کے لیے برابر جو رائٹس ہیں، فریٹرنیٹی ہے، جسٹس ہے، ایک دوسرے کے ساتھ جوڑتی ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس وقت ہم پڑھتے ہیں فیچرس آف کانسٹیٹیوشن کے، یعنی جے اینڈ کے میں کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی بن گئی، کیا کیا فیچرس تھے، مطلب کون سے خصوصیات تھے اس کے کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی کے، یعنی اس کے بعد کیا ہوا، مطلب کون سا بینیفٹ مل گیا لوگوں کا، یا اسٹیٹ کو کیا بینیفٹ مل گیا اس سے. ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس کا ایک اور فیچر یہ بھی ہے، کشمیر کانسٹیٹیوشن گیوز آل دا رائٹس ٹو دا پرماننٹ ریزیڈنٹس آف دا اسٹیٹ، بٹ ہو از دا پرماننٹ ریزیڈنٹس آف دا اسٹیٹ شال بی ڈیسائیڈیڈ بائی دا اسٹیٹ لیجسلیچر، اسٹیٹ لیجسلیٹو اسمبلی اونلی. یعنی کانسٹیٹیوشن، کشمیر کی کانسٹیٹیوشن ہر ایک انسان کو جو بھی پرماننٹ ریزیڈنٹ ہوتا ہے جموں اینڈ کشمیر کا، اس کو حق دیتی ہے پرماننٹ ریزیڈنٹ کا. مگر یہ بھی ہو از دا پرماننٹ ریزیڈنٹس آف دا اسٹیٹ، وہ ڈیسائیڈ کرے گی اسٹیٹ لیجسلیٹو اسمبلی، یعنی ودھان سبھا میں یہ فیصلہ لیا جائے گا پرماننٹ ریزیڈنٹ کون ہے سٹیزن کا، اسٹیٹ کا، اسی کو ملے گے سارے رائٹس، سارے حقوق. ڈیئر اسٹوڈنٹس، ایک اور فیچر ہے اس کا، مطلب کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی کا، وہ یہ ہے، اٹ ویسٹس دا ایگزیکیوٹیو پاورس آف دا اسٹیٹ ان دا گورنر اپوائنٹڈ بائی دا پریزیڈنٹ فار دا پیریڈ آف 5 years. یہ اتھارٹی دیتی ہے، ایگزیکیوٹیو پاورس آف دا اسٹیٹ، یعنی جو بھی اتھارٹی ہوتی ہے، ایگزیکیوٹیو پاور، جس کے پاس پاورس ہوتے ہیں، مین پاورس ہوتے ہیں، اتھارٹی ہوتی ہے، وہ کون ہوتا ہے؟ اسٹیٹ کے پاورس ان دا گورنر کے پاس ہوتے ہیں. اور اس گورنر کو اپوائنٹ کون کرتا ہے؟ اپوائنٹڈ بائی دا پریزیڈنٹ فار دا پیریڈ آف 5 years. اسٹیٹ کے گورنر کو اپوائنٹ کرتا ہے، مطلب جو اسٹیٹ، ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج جموں اینڈ کشمیر یونین ٹیریٹری ہے، تو اس کا آج گورنر نہیں ہے، اس کا آج جو ایگزیکیوٹیو پاورس جس کے پاس ہیں وہ ہیں لیفٹیننٹ گورنر. ڈیئر اسٹوڈنٹس، تو اس کو کون کرتا ہے اپوائنٹ؟ پریزیڈنٹ فار دا پیریڈ آف 5 years. Dear students, it is all for today. Thank you very much.